डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आप सुन रहे हैं अंगार और मैं हूं असद। इससे कबल आप अंगार की 38 इक़सात सुन चुके हैं। अब किस्त 39 मुलाहिज़ा फरमाएं। लेकिन इससे कबल आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाजमन लाइक किया करें, शेयर किया करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला किया करें। आइए दास्तान का आगाज़ करते हैं। इस मरहले पर मैं किसी रुकावट को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं था। यह महज मेरी खुशकिस्मती ही थी कि गांव से निकलने के वक्त तक मेरा किसी से सामना नहीं हुआ। गांव से निकलने के बाद मैं हत्तुल इम्कान तेज़ रफ्तारी से कोट छट्टे की जानिब रवाना हो गया। सूरज तलू हुआ तो मैं गांव से खासी दूर आ चुका था। अब मुझे प्यास लगने लगी थी। मैंने एक राजबाह से चुल्लुओं में भरकर पानी पिया और दोबारा रवाना हो गया। मेरे सर पर सफ़ेद खानों वाला सुर्ख रोमाल बंधा हुआ था। मैं कोट छट्टे के करीब से गुजरने वाली बड़ी सड़क पर जा पहुंचा तो सूरज तकरीबन सर पर आन पहुंचा था। बड़ी सड़क कड़क धूप में झुलस रही थी। मैं पसीने में शराबूर हो रहा था। सड़क के दोनों तरफ छोटी छोटी दुकानें बनी हुई थीं। मैं शरबत और सोडे की एक छोटी सी दुकान में घुस गया और अस्कंज बीन का एक गिलास लिया। गिलास खाली करने के बाद मैंने अपनी जेब का जायजा लिया। मेरे पास 500-600 रुपए मौजूद थे। मैंने उसे याद आएगी की तो उसने पूछा, फिर जी कहाँ जाना है आपको? मुझे डेरे जाना है। मैंने उसे अपनी मंजिल से आगाह करने में कोई हर्ज नहीं समझा। डेरे जाने वाली GTS की बस तो सवेरे चली जाती है, तो सराजनपुर जामपुर से आने वाली किसी बस में बैठ जाना। वैसे पेट्रोल पंप के साथ वाले होटल पर कई ट्रक खड़े होंगे। इनमें से डेरे जाने वाले किसी ट्रक वाले से कहोगे तो वो तुम्हें अपने साथ ले जाएगा। 2-3 रुपए दे देना, खुश हो जाएगा। मैंने इस बात में गर्दन हिला दी और दुकान से बाहर आ गया। चिलचिलाती धूप दिमाग को खोपड़ी में पिघलाए दे रही थी। मैं कुछ देर सड़क के किनारे खड़ा रहा। इस दौरान वहां से कोई भी बस नहीं गुजरी। मजबूरन मैं पेट्रोल पंप के पहलू में वाक़ झोंपड़े नुमा होटल की जानिब बढ़ गया। वहां इस वक्त 5 ट्रक खड़े हुए थे। इनमें से 3 खाली थे जबकि 2 पर पत्थर लदे हुए थे। होटल के साहिबान के नीचे बिछी हुई चारपाइयों पर इस वक्त 10-12 अफराद बैठे हुए थे। इनमें से कुछ खाना खा रहे थे जबकि बाकी खाने के बाद चाय से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। मैंने इन्हीं सबको एक साथ मुखातिब करते हुए कहा, तुम लोगों में से कोई डेरे की तरफ तो नहीं जा रहा? तकरीबन सब लोगों ने इनकार में गर्दन हिला दी। अलबत्ता उनमें से एक ने पुरस्कून आवाज में कहा, मैं जाऊंगा तो सही डेरे, मगर शाम तक यहां से चलूंगा। मुझे इस जवाब से मायूसी हुई। लेकिन उसी वक्त सड़क पर से एक बस गुजरी। वह स्टॉप पर ठहरी नहीं। इस बस का रुख डेरा गाजी खान की तरफ था। अगर ये चंद और मुसाफिर भी बस के इंतजार में खड़े थे, ताहम बस ने इस स्टॉप पर रुकना गवारा नहीं किया था। मैं मायूस सा होकर एक चारपाई पर बैठ गया। खाने की खुशबू मेरी नाक में पहुंची तो मेरी भूख चमक उठी। मैंने अस्कंज बीन के अलावा अभी तक कुछ भी नहीं खाया पिया था। मैंने तमाम तफक्कुरात का बोझ एक तरफ झटका और अपने लिए खाना मंगवा लिया। मैंने किसी खास सालन का नाम नहीं लिया था। होटल के छोटे ने मेरे सामने रोटी की चाबी और सालन की रकाबी ला कर रखी तो मुझे झटका सा लगा। वो मेरे लिए आलू कीमा ले आया था। मुझे फौरन हीर की याद आ गई। वो मेरे लिए बड़े एहतमाम से कीमा भूनती थी। मेरी अचानक गुमशुदगी से जाने उस पर क्या बीतेगी। मैंने खाना ख़त्म किया ही था कि एक बस राजनपुर की जानिब से नमदार हुई। कबल इसके कि मैं चारपाई से उठता वो तेज़ी से बगैर रुके डेरा गाजी खान की जिम्मत निकलती चलेगी। मैं मायूस सा होकर दिल में इन बेहिस बस वालों को बुरा भला कहने लगा। मेरे साथ वाली चारपाई पर नीम दराज ट्रक ड्राइवर बगौर मेरा जायजा ले रहा था। उसने धीमे लहजे में कहा, थोड़ी देर सब्र कर ले जवान, मेरा क्लीनर अपने घर से कपड़े लेने गया है। 1-1.5 घंटे तक वो वापस आ जाएगा। जैसे ही वो आया हम यहाँ से चल देंगे। मैंने बगौर उसका जायजा लिया। उसकी उम्र 45 साल के करीब होगी। किसी जमाने में उसका रंग गोरा चिट्टा होगा जो बेरहम धूप से झुलस कर संवला सा गया था। इसका लांबा कद इसके दुबले पतले जिस्म की वजह से कदरे खमीदा लगा। अगरचे वो सराइकी बोल रहा था, ताहम यह बात साफ महसूस हो रही थी कि सराइकी उसकी मादरी जुबान नहीं है। मुझसे वो बेहद शाइस्ता लहजे में गुफ्तगू कर रहा था, जो इस तबके के अफराद में ज़रा कम ही इस्तेमाल होता है। मेरी वज़ाकता से उसने जाने का अंदाज़ा लगाया होगा। बहरहाल उसका रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा था। उसने जिस पुरखलूस अंदाज में मेरी मदद का इंदिया दिया, इसके बाद मेरे लिए मुनासिब नहीं रहा कि मैं उसकी पेशकश मुस्तरद कर दूँ। चुनाचे मैंने इस बात में गर्दन हिलाई और इत्मीनान से बैठ गया। होटल के छोटे ने मेरे कहे बगैर चाय का गिलास मेरे हाथ में थमा दिया। उस्ताद के लिए भी चाय ला दे, मैंने छोटे को हुक्म दिया।
मैं अपने और इस ट्रक ड्राइवर के दरमियान बाहिमी खैर सगाली के जज्बात मजीद मुस्तहकम करना चाहता था। उस्ताद के चेहरे पर एक नर्म मुस्कुराहट नमूदार हुई, ताहम उसने मुझे चाय मंगवाने से मना नहीं किया। वो एक कम गो शख्स मालूम होता था जिसे अपने अल्फाज की कदर कीमत का पूरा एहसास हो। मैं खुद भी कम से कम बात करना चाहता था, लिहाजा हमारे दरमियान खासी देर खामोशी खाए रही। फिर आखिर गुफ्तगू को मैंने ही दोबारा जारी किया। उस्ताद जी, डेरे से आगे कहाँ जाना है तुमको? हमारा मुस्तकिल अड्डा डेरा गाजी खान ही में है, हमें जहाँ भी जाना हो वहीं से जाते हैं। ये ट्रक तुम्हारा अपना है? ना जी, हम तो नौकर हैं, ट्रक तो मालकों का है। 30 ट्रक हैं इस कंपनी के। तुम्हारा नाम क्या है उस्ताद? मेरा नाम मोहम्मद अमीन है, यार दोस्त मुझे मीनू भी कहते हैं। शराफत है मेरे क्लीनर का नाम। अच्छा फर्मा बरदार लड़का है, अब तो ड्राइवरी भी बहुत अच्छी कर लेता है। वो यहीं कोट चटे का रहने वाला है। तुम कहाँ रहते हो उस्ताद जी? मैंने सवाल किया। महज वक्त गुजारी के लिए बात आगे बढ़ाने लगा। मैं डेरा गाजी खान ही में रहता हूँ, ये ब्लॉक में घर है मेरा। तुम कहाँ के रहने वाले हो? उसने सवाल किया। मैं यहाँ पास ही एक गांव में रहता हूँ, आलम बस्ती है मेरे गांव का नाम। ओह, वही कमालुद्दीन खान वाली आलम बस्ती? यहाँ से तो अच्छी खासी दूरी पर है वो जगह। तुम कमालुद्दीन खान को जानते हो उस्ताद? मैंने हैरत से पूछा। मुझे अफसोस हो रहा था कि मैंने उसे आलम बस्ती के मुतल्लिक क्यों बताया। मुझे पहले से अंदाजा होता तो मैं कोई फर्जी नाम बता देता। अगर ये शख्स कमालुद्दीन का वाकिफ था तो फिर मेरे लिए मुश्किल पैदा हो सकती थी, लेकिन उसने जो जवाब दिया वो मेरे लिए इत्मीनान का बायस साबित हुआ। नहीं, जाती तौर पर तो नहीं जानता, अलबत्ता नाम सुना है उसका। अच्छा खासा मालदार शख्स है। तुम क्या काम करते हो? काम क्या करना है जी, बस 17 किले ज़मीन है मेरी, इस पर काश्तकारी करता हूँ, अल्लाह ताला रिज्क देता है। मैंने कदरे मोहतात होकर जवाब दिया। उसने मुझसे मेरा नाम नहीं पूछा था, ताहम मैंने बेहतर यही समझा कि इसे पूछने से पहले ही उसे अपना नाम बता दूं। गुलाम सईद नाम है मेरा। डेरे के करीब एक छोटे से गांव में मेरा मामा रहता है। आजकल वो बीमार है, बस उसी के पास जा रहा हूँ। मीनू उस्ताद ने मेरी वजाहत पर इस्तफामिया अंदाज में सर हिला दिया। इसी असना में एक नौजवान मीनू उस्ताद की चारपाई के पास आन ठहरा। अब उठ भी जाओ उस्ताद, सवेरे से लंबा पड़ा है, गाड़ी का भी कुछ हाल चाल पूछा या नहीं? और बैठ इधर, पढ़ाया गड्डी का हमदर्द। ये मेरा शागिर्द शराफत है, गुलाम सईद। मीनू उस्ताद ने मेरा उससे तारुफ करवाया। शराफत नामी वो नौजवान मेरा हम उम्र ही होगा। उसकी आंखें छोटी छोटी मगर चमकदार थीं, हाथ पैर का खासा मजबूत। उसने बगौर मेरा जायजा लिया। मैंने भी उसकी आंखों में आंखें डाल दी। मीनू उस्ताद ने उसे मेरे मुतालिक आगाह किया। यह जवान हमारे साथ डेरे तक जाएगा। शराफत अली, उसने इस बात में सर हिला दिया। तो फिर देर किस बात की है उस्ताद, चल उठ खड़ा हो। मीनू उस्ताद अपनी चारपाई से उठ खड़ा हुआ। मैं भी उसके साथ ही उठा था। शराफत अली ने एक नज़र मुझ पर डाली और ट्रक की जानिब चल पड़ा। मैं खाने पीने के पैसे पहले ही अदा कर चुका था। मीनू उस्ताद ने मेरे और शराफत अली के दरमियान मौजूद मोहूम सी कशीदगी को महसूस कर लिया। उसने मुझे समझाते हुए कहा, शराफत अली के सख्त लहजे का बुरा मत मानना जवान, ये मिजाज का जरा अकड़ है, वैसे दिल का बहुत अच्छा है। मुझे उससे क्या लेना देना उस्ताद जी, कुछ देर का साथ है हम लोगों का, फिर तुम कहाँ मैं कहाँ। शाबाश, तुम मुझे समझदार बंदे दिखाई देते हो। इंसान के दुश्मनों की तादाद जितनी कम हो उतना ही अच्छा है। मैं शराफत को बहुत समझाता हूँ मगर वो मानता ही नहीं, खामखा इधर उधर सींग फंसाता फिरता है। अभी उसने जिंदगी की ठोकरें नहीं खाई होंगी। कुछ वक्त कड़ी धूप में गुजरेगा तो उसे छांव की कदर मालूम हो जाएगी। मैंने धीमे लहजे में कहा। हम दोनों ट्रक के पास पहुंचे तो शराफत अली ट्रक के विंड स्क्रीन की सफाई कर रहा था। मीनू उस्ताद ने ट्रक का दरवाजा खोला और स्टीयरिंग के सामने बैठ गया। मैंने उसके साथ वाली नशिस्त संभाल ली। ट्रक बेहद उम्दा हालत में था, इसके नहायत अच्छे तरीके से देखभाल की जाती होगी। मीनू उस्ताद ने इग्निशन में चाबी घुमाई तो हल्की सी खड़खड़ाहट के साथ ट्रक स्टार्ट हो गया। मीनू उस्ताद ने एक सिगरेट सुलगा ली। कैबिन में फैलने वाली नागवार बू ने फौरन ही बता दिया कि सिगरेट में चरस भरी हुई है। इसी दौरान में शराफत अली भी ट्रक में घुस आया था। उसकी तेवरियों पर बल पड़े हुए थे। उसने करख्त लहजे में मुझे मुखातिब किया, ये सीट मेरी है जवान, ये सीट छोड़ दे, मैं हमेशा उस्ताद के साथ बैठता हूँ। मैंने मीनू उस्ताद की तरफ देखा। उसने ट्रक को गेयर में डालकर सड़क की जानिब बढ़ा दिया था। शराफत अली ने एक बार फिर बड़ी बदतमीजी से मुझे मुखातिब किया, सुना नहीं तूने? शराफत से मेरी जगह छोड़ वरना अच्छा नहीं होगा। उसके लहजे से हकारत झलक रही थी। मुझे अपने वजूद में हल्की सी गुस्से की चुभन महसूस हुई, लेकिन मैंने उसे बर्दाश्त कर लिया। मैं इस सर फिरे शख्स के मुंह लगना नहीं चाहता था। जहां बैठा है वहीं बैठा रहा शराफत अली, मीनू उस्ताद ने अपने मखसूस धीमे लहजे में कहा। घंटे भर की बात है,
اس کے بعد یہ پوری گاڑی تیرے قبضے میں ہوگی، جہاں جی چاہے بیٹھنا۔ مینو استاد کی بات سن کر وہ کس مذاق کرے کیا۔ چند لمحے بعد اس نے استاد جی سے سگریٹ طلب کی۔ مینو استاد نے اپنا دایاں ہاتھ اسٹیئرنگ پر رکھا اور بائیں ہاتھ سے اپنی سلگتی ہوئی سگریٹ شرافت علی کی طرف بڑھا دی۔ شرافت علی نے اس سے سگریٹ لی تو اس کی کوہنی میری ٹھوڑی سے ٹکرائی۔ شرافت علی کے انداز میں بے پرواہی تھی، تاہم مجھے معلوم تھا کہ اس نے حرکت جان بوجھ کر کی ہے۔ اس کے باوجود میں نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ مینو استاد کی تمام تر توجہ ڈرائیونگ پر تھی۔ شرافت علی نے سگریٹ کے 2 لمبے لمبے کچ لگائے اور سگریٹ مینو استاد کو لوٹا دی۔ اس بار میں سیٹ سے پشت لگا کر بیٹھ گیا تھا، چنانچہ اسے مجھ سے کوہنی ٹکرانے کا موقع نہ مل سکا۔ لیکن اس بار وہ ایک اور گھٹیا حرکت کر گزرا۔ اس نے اپنی بھاری بھرکم پشاوری چپل سے میرا بایاں پاؤں بری طرح کچل دیا۔ میں تلملا کر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ مینو استاد نے ایک نظر مجھ پر ڈالی، لیکن میں نے اسے کچھ نہیں بتایا۔ شرافت علی کے ہونٹوں پر ایک مکروہ مسکراہٹ تھی۔ وہ میری حالت سے لطف اندوز ہونے لگا۔ مجھے اپنے خون کی حرارت بڑھتی ہوئی محسوس ہوئی، لیکن پھر بھی میں نے اپنے اوپر قابو پا لیا۔ اس چھچورے سے جھگڑا مول لینا کسی طرح بھی مناسب نہیں تھا۔ مجھے یقین تھا کہ میں اسے خاک چٹا دوں گا، لیکن اس سے خواہ خواہ کی الجھن کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہ ہوتا۔ میں کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرنا چاہتا تھا جس سے میری راہ کوٹی ہو۔ میرے سکون نے شاید شرافت علی کو مایوس کر دیا تھا۔ وہ کچھ دیر خاموش بیٹھا رہا، پھر اس نے اس طرح سے ہولے سے جھومنا شروع کر دیا جیسے اسے نیند آ رہی ہو۔ اسی طرح جھومتے ہوئے اس نے میری پسلی میں اپنی کوہنی ماری۔ میری پسلی میں درد کی لہر توڑ گئی۔ میں نے اپنی کراہ کو روکتے ہوئے غضبناک نظروں سے اسے گھورا۔ اس نے بے حد اشتعال انگیز انداز میں مجھے مسکرا کر دیکھا۔ مجھے یقین سا ہو چلا تھا کہ وہ مجھ سے الجھے بغیر نہیں مانے گا۔ میں نے سوچا کہ مینو استاد سے اس کی شکایت کروں، لیکن پھر میں نے اپنا یہ خیال رد کر دیا۔ اس معاملے کو بڑھانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ عین ممکن تھا کہ میری طرف سے اپنی ان حرکتوں کا کوئی جواب نہ پا کر وہ خود ہی خاموش ہو کر بیٹھ جاتا۔ چند لمحے خاموشی میں گزر گئے۔ مینو استاد نے دوسرا سگریٹ سلگایا تو شرافت علی کو ایک مرتبہ پھر سگریٹ کی طلب ستانے لگی۔ اس نے مینو استاد سے سگریٹ لے کر ایک لمبا کش سلگایا۔ اس کا منہ اور سینہ چرس کے غلیظ دھوئیں سے بھر گیا اور پھر اس نے وہ تمام دھواں میرے منہ پر اگل دیا۔ مجھے اپنا سانس سینے میں اٹکتا ہوا محسوس ہوا۔ میں نے منہ پھیر کر بری طرح کھانسنا شروع کر دیا۔ شرافت علی نے ایک مکروہ کہکا لگایا۔ استاد، میں سمجھا تھا کہ تو نے آج کسی جوان کو اپنی گاڑی پر چڑھا لیا ہے، پر یہ تو چھوکری سے بھی بدتر نکلا۔ سالے کو ذرا سا بھی دھواں برداشت نہیں ہے۔ اس کی زہریلی ہنسی نے میرے سر سے پاؤں تک آگ لگا دی تھی۔ میں نے غضبناک نظروں سے اسے گھورا۔ مینو استاد اسے تنبیہ کر رہا تھا۔ میری آنکھوں میں تیش کی چمک دیکھ کر شرافت علی اور بھی آپے سے باہر ہو گیا۔ اس نے سگریٹ کا گہرا کش لگایا اور تمام دھواں ایک بار پھر میرے چہرے پر اگل دیا۔ میری آنکھوں میں شدید چلن ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی میرا بایاں ہاتھ تیزی سے حرکت میں آیا اور شرافت علی کے منہ پر پڑا۔ میرا ہاتھ میری توقع سے کچھ بڑھ کر کارگر ثابت ہوا۔ شرافت علی کا منہ گھوم گیا۔ اگلے لمحے مجھ پر جھپٹا اور میرا گلا دبانا ہی چاہتا تھا، لیکن میں نے اس کی دونوں کلائیاں جکڑ کر اسے ڈیش بورڈ کی جانب دھکیل دیا۔ وہ خاصا جاندار نوجوان تھا، جیسے اپنی طاقت پر زوم اتنا غلط بھی نہیں تھا، لیکن اس کی بدقسمتی یہ تھی کہ اس کا مد مقابل سیف داد خان تھا۔ اوئے یہ تم دونوں کیا کر رہے ہو؟ دماغ تو نہیں چل گیا تم لوگوں کا؟ مینو استاد نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا اور ٹرک کی رفتار کم کر دی۔ شرافت علی کی آنکھوں سے چنگاریاں پھوٹ رہی تھیں اور لبوں کے کناروں سے کف بہہ رہا تھا۔ اس نے مجھ سے کلائیاں چھڑانے کی بھرپور کوشش کی، لیکن ناکام رہا۔ تب اس نے اپنی پشاوری چپل کی ٹھوکر میرے چہرے پر مارنا چاہی، لیکن وہ اپنی اس کوشش میں بھی ناکام رہا۔ میں نے اپنی کوہنیاں جوڑ کر اس کی ٹانگ اوپر نہیں اٹھنے تھی۔ ڈرائیونگ کیبن کی تنگ جگہ میں آزادانہ داؤ پیچ آزمانے کی گنجائش بھی کہاں تھی۔ شرافت علی نے ایک بار پھر اپنی کلائیاں چھڑانے کے لیے اپنا پورا زور لگا دیا۔ اس کے جسم کا تمام خون اس کے چہرے پر سمٹایا تھا۔ این اسی وقت میں نے اس کی کلائیاں چھوڑ دیں۔ اس کا جسم ایک جھٹکے سے پیچھے کی طرف ہٹا اور زوردار آواز کے ساتھ دروازے سے جا ٹکرایا۔ اسے اچھی خاصی چوٹ لگی ہوگی۔ وہ ایک لمحے کے لیے ساکت سا ہو گیا، پھر اس نے اپنی ہمت کو یکجا کیا اور مغلظات کی بوچھاڑ اگلتے ہوئے ایک بار پھر مجھ پر جھپٹا۔ اس بار میں اس کے استقبال کے لیے پوری طرح تیار تھا۔ میری زوردار ٹھوکر اس کے سینے پر پڑی۔ وہ پیچھے کی طرف الٹ کر ایک بار پھر دروازے سے جا لگا۔ اس بار اس کا سر دروازے سے ٹکرایا تھا۔ اسی اثنا میں مینو استاد نے ٹرک کو سڑک کے کنارے کر کے روک لیا۔ ابھی وہ ہم دونوں کی جانب متوجہ ہی ہوا تھا کہ شرافت علی ایک بار پھر مجھ پر جھپٹا۔ اس بار وہ میرا گریباں پکڑنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اس نے مجھے اپنے سر کی ٹکر مارنے کی کوشش کی۔ اس کا نشانہ میرا چہرہ تھا، لیکن میں نے ایک طرف جھک کر اپنا چہرہ بچا لیا۔
اس کی ٹکر میرے دائیں کاندھے پر پڑی۔ میں نے اس کی کلائیاں اپنی گرفت میں لے لیں اور اپنا گریبان چھڑانے کی کوشش کی۔ اس دوران میں مینو استاد ٹرک کا دروازہ کھول کر باہر نکلا اور چکر کاٹ کر دوسرے دروازے سے ٹرک میں داخل ہو گیا۔ اس نے شرافت علی کی گردن میں اپنا بازو ڈال کر اسے پیچھے کھینچ لیا۔ مجھے معلوم تھا کہ اب وہ میرے گریباں پر اپنی گرفت برقرار نہیں رکھ سکے گا، چنانچہ میں نے اس کی کلائیاں چھوڑ دیں۔ مینو استاد کے لبوں سے کالیاں ابل رہی تھیں۔ اس کا مخاطب صرف شرافت علی تھا۔ اس نے شرافت علی کو مزید پیچھے کھینچا تو اس نے میرا گریباں چھوڑ دیا۔ مینو استاد کی پشت دروازے سے ٹک چکی تھی، اب وہ مزید پیچھے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ میں اگر چاہتا تو بآسانی شرافت علی کو کوئی بھی کاری ضرب لگا سکتا تھا، لیکن میں نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی۔ البتہ میں پوری طرح محتاط تھا۔ جس پوزیشن میں شرافت علی اس وقت تھا، اگر وہ کوشش کرتا تو بآسانی ایک زبردست ٹھوکر سے میرے دانت میرے حلق میں اتار سکتا تھا۔ مینو استاد کو بھی اندازہ تھا کہ وہ اس قدر محدود جگہ میں جھگڑے کو ختم نہیں کر سکتا، چنانچہ اس نے ایک ہاتھ سے دروازہ کھولا اور خود نیچے اتر گیا۔ اس نے شرافت علی کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ اتر نیچے، بڑا تیز مار خواہ بنتا ہے نا تو، تیری تو۔ میرا اندازہ تھا کہ شرافت علی چاہتا تو ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھڑا سکتا تھا، لیکن وہ چپ چاپ نیچے اتر گیا۔ اس نے ذرا سا بھی زور لگانے کی کوشش نہیں کی۔ ذرا اڈے پر پہنچنے تھے، پھر میں تیرے خون کی ساری گرمی نکال دوں گا حرامی کا۔ شرافت علی چپ چاپ سر جھکائے اس کی ڈانٹ پھٹکار سن رہا تھا۔ اس نے نظریں اٹھا کر مجھے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں نفرت کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا تھا، لیکن اس نے اپنے منہ سے ایک لفظ بھی نہیں نکالا۔ سالے کو کتنی بار سمجھایا کہ اپنے آپ پر قابو رکھا کر، پر تیری تو کھوپڑی الٹی ہے۔ آئندہ تو نے ایسی کوئی حرکت کی تو۔ میں ابھی تک ٹرک ہی میں بیٹھا تھا۔ مینو استاد نے میری طرف دیکھا۔ اسے معاف کر دے جوان، یہ بچپن ہی سے مرکھنا بیل ہے، تو اپنے دل میں اس کے لیے کدورت نہ رکھنا۔ مجھے بھلا اس سے کدورت رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ کوشش کے باوجود میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ پایا تھا، الٹا خود اس کا چہرہ بگڑ گیا تھا۔ میں نے مینو استاد کی تائید میں سر ہلا دیا۔ مجھے سے کچھ نہیں لینا دینا ہے مینو استاد، لیکن اب میں تمہاری گاڑی میں نہیں بیٹھوں گا۔ تم لوگ جاؤ، میں کوئی بس پکڑ لوں گا۔ ایسی بات نہ کر جوان، لگتا ہے تم ابھی تک ناراض ہو۔ چلو اب غصہ تھوک دو اور اس سے دوستی کر لوں۔ یہ بیوقوف ضرور ہے پر دل کا برا نہیں ہے۔ چلو نیچے اترو اور اس سے گلے ملو۔ میں نے شرافت علی پر ایک گہری نظر ڈالی۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا۔ میں نے مینو استاد کی دل شکنی نہیں کرنا چاہی تھی، چنانچہ میں اچھل کر ٹرک سے نیچے اتر آیا۔ اچانک میرے لباس سے کوئی چیز اچھل کر سیدھی شرافت علی کے پاؤں پر گری۔ شرافت علی کے حلق سے ایک نامانوس آواز برآمد ہوئی۔ میں نے اس چیز کو دیکھا تو میرا دل اچھل کر میرے حلق میں آن پھنسا۔ وہ میرا پستول تھا، میرا خوبصورت پستول، مگر ہولناک والتر، جس پر صرف ایک نظر ڈالنے سے ہی اندازہ ہو جاتا تھا کہ وہ کتنا بیش قیمت اور نایاب ہتھیار ہے۔ وہ سیاہ فتنہ شرافت علی کے قدموں میں ڈھیر تھا۔ شرافت علی اور مینو استاد دونوں کی نظریں اس پر جم کر رہ گئی تھی۔